गद्दारी के तौक के साथ हुबुल वतनी के बराबर बढ़ते सर्टिफिकेट्स, मुकदमात के इंदराज की हदायत भी और साथ ही तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश भी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की वफाक को धमकियां भी और साथ बैठकर लोड शेडिंग के हल की यकीन दहानियां भी। सियासी मंजरनामा बज़ाहिर दो रूप धारे है। दबाव की शिकार तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की खुद को शेख मुजीबुर रहमान से तशबीह जोड़ने की 3 मिनट पर 34 सेकंड की वीडियो एक्स पे अपलोड हुई मामले को संगीन बना चुकी है। गुज़िश्ता साल जनवरी 2023 में भी इमरान खान ने खुद को शेख मुजीबुर रहमान से जोड़ते हुए वीडियो बयान में कहा था कि शेख मुजीब की तरह मेरे नाम पर भी कांटा लगाया गया है। तारीख के इस जबर में तहरीक इंसाफ कभी मियां नवाज शरीफ को गद्दार मुजीबुर रहमान से भी याद करती रही। 1 नवंबर 2016 को तहरीक इंसाफ ने ट्वीट में पोस्ट किया कि नवाज शरीफ नए शेख मुजीबुर रहमान हैं कि जिन्होंने सूबाइयत का बहरान पैदा किया और दूसरे सूबे के मुंतखब वजीर आला को पंजाब आने से रोका। 8 साल पहले इमरान खान का शेख मुजीबुर रहमान गद्दार था मगर आज मजलूम है। इमरान खान के खुद को शेख मुजीबुर रहमान से तशबीह देने के बाद लीगी बुजरा उन्हें मुजीबुर रहमान का अंजाम याद दिला रहे हैं। 4-5 पोस्टें आप कर देती हैं 1971 और अपने आप को शेख मुजीब से मिला देते हैं। ये अब इक़्तिदार का नशा टूटना शुरू हो गया है। जेल में बैठे अब थोड़ी मुद्दत गुजरी है, इक़्तिदार से जो दूरी है उसने अब मजबूर कर दिया है कि मुल्क के टूटने की बातें करना शुरू कर दो। शेख मुजीब की तस्वीरें लगा के गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटना शुरू आपने कर दिए हैं। झूठा बयानिया घड़ा जा रहा है उन लोगों की तरफ से जिन्होंने एक ईंट नहीं लगाई। इसकी फंडिंग कहां से आ रही है, इसमें मुल्क दुश्मन कुव्वतें कौन कौन सी शामिल है, क्या वजह है। आपने मेयर ऑफ लंदन के इलेक्शन में जैक गोल्डस्मिथ का साथ दिया था, सादिक खान का साथ नहीं दिया। तो समझ आ जाएगी कि ये ताने बाने कहां से मिलते हैं। जिस तरह आप 9 मई को नाकाम हुए थे, ये जो कैंपेन चला रहे हैं आप इसमें भी नाकाम होंगे। कौम को ये मुतनब्बे करता आ रहा हूँ कि ये बंदा जो है इस मुल्क और कौम को किसी हादसे से दो चार कर देगा, तो इसलिए कौम को मुहतात रवैया जो है वो अपनाना चाहिए। मैं उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें मुजीबुर रहमान साहब के अंजाम से जो है वो बचाए। इमरान खान को शेख मुजीबुर रहमान के अंजाम से मुतनब्बे करते लीगी वुज़रा मगर ये भूल गए कि मियां नवाज शरीफ ने भी 9 जनवरी 2018 को पंजाब हाउस इस्लामाबाद में वकला से खिताब में शेख मुजीबुर रहमान की न सिर्फ हमायत की बल्कि उसे मुहिब्बुल वतन भी ठहराया और फिर पाकिस्तान आने के बाद मीनार पाकिस्तान में भी एक बार फिर उसी का हवाला दिया। जो सलूक मेरे साथ माजी में होता रहा है, इस तरह के सलूक जो हैं वो लीडरों को माजी में बागी बनाते रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान बागी नहीं था पाकिस्तान का, वो पाकिस्तान का सख्त हामी था वो, लेकिन हमने उसको बागी बनाया। हम सब पाकिस्तान पे रहम करें। कहाँ पहुँचाएंगे अब इस मुल्क को, हम कहाँ तक लेके जाएंगे इस मुल्क को। हमने तो कहा ये कौन लोग हैं भाई, मशरकी पाकिस्तान के रहने वाले, ये तो झूठ उगाते हैं झूठ, और हमारे ऊपर बोझ है। हमने उस बोझ को उतार कर जमीन पे मारा। नवाज शरीफ ऑन रिकॉर्ड हैं कि मुजीबुर रहमान नहीं था बागी और इन्हीं हालात की वजह से लीडर बागी बनते हैं। वक्त वक्त का बयानिया है। कल शेख मुजीबुर रहमान के हामी आज उसके मुखालिफ, और कल शेख मुजीबुर रहमान के मुखालिफ आज उसके हमायती। जिस कैफियत से कल नवाज शरीफ गुजरे, आज इसी दबाव का सामना शायद कहीं ज्यादा इमरान खान और उनकी पार्टी को है, और इसी प्रेशर का इजहार साबिक सदर आरिफ अलवी भी कर रहे हैं। अपने एक्स अकाउंट पर आरिफ अलवी ने कहा है कि प्रेशर कुकर किसी भी दिन फट जाएगा और झुलस कर रख देगा, खास तौर पर उन लोगों को कि जिनका इक़्तिदार पर झूठा, गासिबाना और जालिमाना कब्जा है। तनाव की इस कैफियत में इस सिस्टम को बहरकैफ एक अनदेखा खतरा लाहक जरूर है कि कश्मीर में अवामी रद्द-ए-अमल के बाद गुज़िश्ता दिनों पेशावर में लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज के दौरान 1000 ख्वानी फीडर पर धावा बोलकर ना सिर्फ कब्जा कर लिया गया बल्कि MPA फजल इलाही में 100 से जायद देहात के बंद फीडर भी खुद ही खोल दिए। और इस एहतजाज से पहले वजीर आला अली अमीन गंडापुर अल्लाह ने ऐलान बहरहाल मौक़िफ़ रख चुके हैं कि वफाक को धमकियां देते हुए और ये भी मुतनब्बे कर चुके हैं कि अगर लोड शेडिंग का मसला हल ना किया गया तो ग्रिड स्टेशन का कंट्रोल वो खुद संभाल लेंगे। हक ना मिला तो हम इस्लामाबाद में इस हुकूमत से इस्लामाबाद पे कब्जा करेंगे। मैं कोई प्रेसिडेंट नहीं बनाना चाहता, इसीलिए मैं इनको बार बार वार्न करके पहले रिक्वेस्ट करता हूँ। वो इख्तियार मैं इस्तेमाल जब करूंगा तो फिर लोग नून लीग वाला इख्तियार भी भूल जाएंगे, लोग पीपल्स पार्टी का इख्तियार भी भूल जाएंगे। मैं पैगाम दे रहा हूँ फेडरल गवर्नमेंट को कि आप इसको हल्का नहीं लेना। बिल्कुल आपको अंदाजा नहीं है कि आपका जो इसका पंगा पड़ा हुआ है किससे पड़ा हुआ है, और आप अगर ये नहीं देंगे आप चैन से मुझसे हुकूमत नहीं कर सकते। लावल तेरा गवर्नर भी KP हाउस में नहीं घुसेगा, इसके लिए गवर्नर हाउस बना ले या किंग हाउस में जगह दे दे उसको। आज रात को शेड्यूल चेंज होना चाहिए, कल से लोड शेडिंग अगर ठीक ना हो तो कल मैं ऑफिस जाके सारे के सारे ग्रिड, सारे के सारा सिस्टम टेक ओवर करूंगा, अपने सूबे की हुकूमत को दूंगा, मेरे सूबे के लोग बैठेंगे और ये बटन आपके हाथ में आया हुआ है सजा देने के लिए और रात में मेरे हाथ में आएगा। फिर मैं देखता हूँ कि आप मुझे कैसे मिल सकती है। मेरी वार्निंग नहीं है, मेरी टाइम लाइन है।
ایک صوبے کے چیف ایگزیکٹو کا دھمکی امیز لہجہ محض سیاسی نہیں سنجیدگی کا متقاضی تھا کہ وفاق سے پھڈے کے ساتھ ساتھ گورنر خیبر پختونخوا سے بھی تلخی برابر رہی، مگر پھر SIFC کے اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی شرکت، چیف عوامی اسٹاف سے ملاقات کے بعد لہجے کے اس بدلاؤ نے 90 ڈگری کا زاویہ لے لیا۔ جو بھی ادارے ہیں وہ سارے مل کے ہی کام کریں گے، چاہے وہ صوبے کے ہیں اور چاہے فیڈرل ہیں۔ ہم نے یہ انشور کیا ہے کہ ہمارا جو سسٹم کے اندر جو ایسے لاسز ہیں، ایسی کمیاں ہیں کہ جو پاکستان کو نقصان دے رہی ہیں، اس پہ ہم اپنا کردار ادا کریں گے۔ کہ ایریئرز ہیں انشاءاللہ وہ بھی ہم ادا کریں گے۔ اس کی جو وجوہات ہیں ان کے اوپر مل کے کام ہوگا، مل کے ہم نے اس کے اوپر معاملات طے کیے ہیں اور ہم نے ایک ایسا راستہ نکالا ہے جس پہ ہماری عوام کو ریلیف بھی ملے گا اور ساتھ ساتھ جو لاسز ہیں ان میں بھی کمی آئے گی۔ ہمارا جو مقصد ہے وہ اپنے صوبے کو پختونخوا کو لوڈ شیڈنگ فری کرنا ہے۔ علی امین گنڈا پور کی چیف عوامی اسٹاف سے 2 بار بات کرنے کے بعد پھر جیل میں عمران خان سے بھی ملاقات ہوئی اور 40 منٹ تک جاری رہنے والی اس ملاقات میں علی امین گنڈا پور نے خصوصی سرمایہ کاری کونسل کے اجلاس، پارٹی کے معاملات، سیاسی صورتحال سے عمران خان کو آگاہ کیا۔ اس بڑی پیش رفت کے ساتھ ساتھ حکومت کی جانب سے بھی تحریک انصاف کو مذاکرات کا پیغام ایک بار پھر دیا گیا ہے۔ PTI سڑکوں کو چھوڑ کر ایوانوں کے اندر آئے، مثبت اپوزیشن کا کردار ادا کرے۔ ہمارے دروازے بامقصد بامانی مذاکرات کے لیے تمام جماعتوں کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ حکومت کے ساتھ ساتھ ایوان صدر سے بھی تحریک انصاف کو مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے تحریک انصاف کو پیغام دیا ہے کہ پیپلز پارٹی حاضر ہے، تحریک انصاف فیصلہ کرے کہ مذاکرات کس سے کرنے ہیں۔ مذاکرات کی ان دعوتوں میں مگر حکومت پنجاب یہ فیصلہ ضرور کر چکی ہے کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف مزید مقدمات درج کرائے جائیں۔ 2 دن پہلے پنجاب کابینہ نے عمران خان سمیت پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے خلاف، فوج سمیت دیگر ریاستی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مہم چلانے پر مزید مقدمات کی منظوری دے دی ہے اور ان مقدمات کی بنیاد بھی عمران خان کی طرف سے شیخ مجیب الرحمان بننے کی کوشش کو قرار دیا گیا ہے۔ اس ملک کے اندر اشتعال انگیزی پھیلانا، اس ملک کے حالات کو خراب کرنے کی کوشش کرنا، اس ملک کے اندر اداروں کے خلاف نفرت پھیلانا، یہ ٹوٹل ایجنڈا ہے اس پارٹی کا۔ ان کی پوری پارٹی اتنے شوق سے 1971 کا ذکر کرتے ہیں جیسے 1971 میں بہت کچھ اچھا کام ہوا تھا، پاکستان کے 2 ٹکڑے ہوئے تھے بھائی، اور یہ اس کو بہت خوشی سے اس کا اظہار کرتے ہیں اور ان کو شیخ مجیب بننے کا بہت شوق ہے۔ یہ کہتے ہیں میرے خلاف سازش ہو رہی ہے۔ اس کے اوپر آج کیبنٹ نے جو ہے وہ کمپلینٹ فائل کرنے کی منظوری دی ہے۔ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی کسی دہشت گرد ونگ کی شکل میں پاکستان کا امن و امان خراب کرنے کی کوشش کر رہی ہے تو یقیناً اس کو قانون کے مطابق دیکھا جائے گا۔ یہ پہلا موقع ہے جب وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت پنجاب کابینہ نے عمران خان کے خلاف نئے مقدمات درج کرنے کی منظوری دی ہے۔ اس سے پہلے 9 مئی کے واقعات کی FIRs درج کرنے کی اجازت پنجاب کابینہ کی کمیٹی نے دی تھی۔ غداری کے فتووں، نئے مقدمات کی منظوری اور دباؤ بڑھائے رکھنے کی اس سیاست میں ڈائیلاگ کی باتیں کس حد تک سنجیدہ ہیں کہ بیک وقت ٹیبل پر بھی بٹھایا جائے، نئے مقدمات بھی چلائے جائیں۔ سیاست کی اس 2 رخی تصویر میں مگر سیاستدانوں کو بہرحال ایک فیصلہ ضرور کر لینا چاہیے۔ شیخ مجیب الرحمان محب الوطن تھا، پاکستانی محب الوطن، یا پھر غدار وطن تھا؟ کیونکہ اس حوالے سے تو شاید میاں صاحب بھی ایک بڑا کلیئر موقف رکھتے ہیں جس کی بالکل 180 ڈگری کی نفی ان کی حکومت کر رہی ہے۔ آج ہی حکومت نے بذریعہ آرڈیننسز اپنے لیے راستہ نکالا ہے۔ 2 بڑے آرڈیننسز پاس کیے گئے ہیں۔ نیب آرڈیننس میں ترمیم سے متعلق نیا آرڈیننس جاری کر دیا گیا ہے۔ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی نے نیب آرڈیننس میں ترمیم کی منظوری دے دی ہے۔ ترمیمی آرڈیننس کے تحت نیب کا ریمانڈ 14 دن سے بڑھا کر 40 دن کر دیا گیا ہے، جو کہ ذہن میں رکھیے گا 90 دن تھا پہلے، جو کہ 16 ماہ کے دوران شہباز حکومت نے ہی 14 دن گھٹایا تھا اور اب 14 دن سے خود بڑھا کر 40 دن کر دیا ہے اسی حکومت نے۔ نیب ترمیمی آرڈیننس کے مطابق بدنیتی پر مبنی کیس بنانے پر نیب افسر کی سزا 5 سال سے کم کر کے 2 سال کر دی گئی ہے۔ اور آج ہی قائم مقام صدر مملکت اور چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے الیکشن کمیشن آرڈیننس کی بھی منظوری دے دی ہے۔ الیکشن ایکٹ ترمیمی آرڈیننس کے مطابق الیکشن ٹرائیبیونل میں حاضر سروس جج کے علاوہ ریٹائرڈ جج بھی ہوں گے۔ آرڈیننس کے تحت الیکشن ٹرائیبیونل کے قیام سے متعلق قانون میں ترمیم کی گئی ہے۔ نئی ترمیم کے مطابق اب حاضر سروس کے ساتھ ریٹائرڈ جج انتخابی عذرداریوں سے متعلق الیکشن ٹرائیبیونل کا حصہ ہوں گے۔ آرڈیننس کے ذریعے الیکشن ایکٹ 2023 میں ترمیم کی گئی ہے اور اس ترمیم سے قبل الیکشن ٹرائیبیونل میں ریٹائرڈ ججوں کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ سینٹ میں ٹیکنوکریٹ کی نشست کے لیے تعلیمی قابلیت کے علاوہ 20 سالہ تجربے کو بھی ضروری بنایا گیا تھا۔ کیوں ایسی اسپیسیفک اور ٹارگیٹڈ آرڈیننسز لائی جا رہی ہیں جن کا براہ راست الیکشنز
ہونے والے الیکشنز ان کی صحت، کریڈیبلٹی اور سیاسی مخالفین کے اوپر ڈائریکٹ امپیکٹ بنے گا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے رہنما زین قریشی، ممبر قومی اسمبلی ہیں، صاحبزادے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے، ہمارے ساتھ دے رہی ہیں سلما بٹ صاحبہ، PMLN کی رہنما ہیں، ممبر صوبائی اسمبلی ہیں۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔